अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान वही जंग प्रोग्राम पर्सनालिटी के साथ। व्यूवर्स, आज जो पर्सनालिटी हमारे साथ हैं उनका ताल्लुक़ शोबा तालीम से है और पाकिस्तान बिलखुसूस कराची की एक नामी गिरामी एक इदारा कह लें, इंस्टीट्यूट कह लें, बिलखुसूस इस वक्त यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिला हुआ है, कीट कराची इंस्टीट्यूट ऑफ इकनॉमिक्स एंड टेक्नोलॉजी। इसके प्रो चांसलर हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर शहीर हसन साहब। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि शोबा तालीम में इस वक्त पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, पाकिस्तान में रिफॉर्म्स की बात हो रही है, एजुकेशन रिफॉर्म्स पे क्या सोचते हैं वो, क्या करना चाहिए हमें, इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। और हालिया बजट में एजुकेशन पे क्या कुछ हुकूमत की तरफ से इस फैसिलिटीज़ दी गई हैं, प्लस ये कि जो बजट है तालीम और एजुकेशन के हवाले से उस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। बैरिस्टर शहीर हसन साहब, वालेकुम अस्सलाम। शहीर हसन साहब, क्या कहेंगे? सबसे पहले तो आप कीट का एक मुकम्मल तारुफ जो है वो ज़ाहिर है जो आज की जनरेशन है शायद इतना नहीं, एक तवील अरसे इस पे था पीएफ कीट के नाम से भी, तो थोड़ा सा हवाले से बताइएगा इसका क़याम जो है और इस वक्त जो सूरत हाल है। अच्छा, कीट जो है वो पाकिस्तान एजुकेशन फाउंडेशन का एक इदारा है। पाकिस्तान एजुकेशन फाउंडेशन 6 लाइक माइंडेड लोगों ने मिलकर स्टार्ट किया था, जिसमें मेरे वाले साहब ख़ुद भी इन्वॉल्व थे और वो उसके पहले चेयरमैन भी थे। और अपने साथ कि लाइक माइंडेड लोगों के साथ मिलकर एक इदारे को इन्होंने ख्वाब देखा था कि वो एक ऐसा क्वालिटी का इदारा बनाएंगे जहाँ पे हम क्वालिटी एजुकेशन का इदारा बनाएंगे जहाँ पे जो तालीम दी जाएगी, हाई एंड किस्म की तालीम दी जाएगी, वो अफोर्डेबल कॉस्ट पे दी जाएगी। ये हमारा तब भी मिशन था कि हम अकॉम्प्लिश करेंगे और आज भी हम अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ के ऊपर अकॉम्प्लिश करते हैं कि हमने आला तालीम जो है वो एक्सेसिबल बनाई है लोगों के लिए। शुरू में जब कीट स्टार्ट हुआ था तो जॉइंट वेंचर हमारा पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ हुआ था, जिन्होंने एक बड़ा इंटरेस्ट शो किया इस प्रोजेक्ट में हमारे साथ एंटर होने के लिए, और उसी की वजह से उसका नाम भी फिर PAF कीट कर दिया गया था। और माशाल्लाह से 25 साल की पार्टनरशिप चली पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ, और रिसेंटली हमने उधर से अब विकेट किया है और अब हम अपनी प्रेमिसेस में ऑपरेट कर रहे हैं। हमारा जो मेन कैंपस है वो मेमार एवेन्यू पे हमारी जो है एक अपनी जगह है, उस पर हमने प्रिंसिपल सीट अपनी इस्टेब्लिश की है। और जो ये वाला कैंपस है शार फैसल पे अलॉन्ग विथ नॉर्थ नाज़िमाबाद, ये हमारे सिटी कैंपस के तौर पे ऑपरेट करते हैं, जो कि सेंट्रल टू द शहर है, तो तुम लोगों के लिए एक्सेसिबिलिटी बड़ी बनती है। इस तरह से कीट का आगाज़ हुआ और इस तरीके से ये आज चलती आ रही है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट प्लान्स में अब हम अपने कायम हैं। आपने कहा नेक्स्ट आपके प्लान जो हैं, थोड़ा सा रोशनी डालेंगे वो क्या प्लान है, या फ्यूचर प्रॉस्पेक्टस में अगर हम देखते हैं वो क्या चीज़ें शामिल हैं? तो पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हुआ था तो एक काफ़ी डिफ़िकल्ट फेज़ आया था कीट के लिए। ट्रांजिशन हमने बहुत जो है टाइम दी, अपना कर लिया सारी चीज़ें, और आई थिंक इसमें सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट जाता है वो हमारी पूरी टीम को जाता है, जिसने एक भी बच्चे का कोई भी तालीमी नुकसान नहीं होने दिया। और ये सारे बच्चों की जो जिम्मेदारी थी वो हमने बखूबी निभाई, और हमारी फैकल्टी मेंबर्स, हमारी मैनेजमेंट, हमारे प्रेसिडेंट साहब ने जिस तरीके से इसमें अपना रोल प्ले किया वो मैं बयान नहीं कर सकता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो टारगेट था किसी भी बच्चे का कोई भी नुकसान ना हो, ये हमने टारगेट अकॉम्प्लिश किया। अब जब ये ट्रांजिशन फ़ेज़ हमारा ख़त्म होने को आया है तो ऑब्वियसली हमने कीट का मुस्तकबिल को भी सिक्योर करना है। अब उसके लिए जो सबसे बड़ा हमारा चैलेंज था वो ये था कि कराची जैसी जगह पे एक ज़मीन आइडेंटिफाई करें जो कि HEC की गाइडलाइंस के हिसाब से चलता हो, 3.33 एकर्स। कितने महीनों की एफ़र्ट्स, कितनी डॉक्यूमेंटेशन की एफ़र्ट्स करने के बाद, क्योंकि कीट का सबसे पहला केस, वन ऑफ द फर्स्ट केस था एजुकेशन सिटी के अंदर। अब प्रोजेक्ट जो कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स के अंदर डायरेक्टली आता है, और कितना बड़ा वो प्रोजेक्ट है, और हमने 10 एकड़ की ज़मीन वहाँ पे आइडेंटिफाई करके हमने अप्लाई किया, और हमें वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि हमें मिल भी गई। क्योंकि एजुकेशन सिटी वालों ने भी ये चीज़ देखी कि हमारी जो रिक्वायरमेंट थी वो इतनी अर्जेंट थी, और जिस तरीके से ये इदारा इस लास्ट 2-3 सालों के अंदर चला है उसमें उन्होंने अपना एक कलीदी किरदार अदा किया। बाकायदा हमें चीफ़ मिनिस्टर हाउस से बड़ी सपोर्ट रही, गवर्नर हाउस से एक अनपैरेलल सपोर्ट रही, क्योंकि हमारी जो कमिटमेंट है कि हम
ہر طریقے سے اس پروجیکٹ کو آگے چلانا چاہیں گے، وہ سب نے یہ چیز دیکھی ہے اور سب نے اس میں ہمیں بڑا فیسیلیٹیٹ کیا. تو وہ 10 ایکڑ کا اب ہمیں لینڈ الاٹ ہو چکا ہے. اب تو باقاعدہ اس کی جو فرسٹ اسٹیج آف ڈیولپمنٹ ہے اس میں ہم چل رہے ہیں. انشاءاللہ دیکھیے اب وہ بھی نیکسٹ 2-3 ایئرس کے اندر کیمپس کو ہم ڈیولپ کریں گے. اچھا بیرسٹر شہیر حسن صاحب، کچھ آپ اپنے بارے میں بتائیے. آپ کے نام کے ساتھ بیرسٹر لگا ہوا ہے، اور آپ کی اسکیٹ کے اندر بھی کیا کوئی قانون کی ڈگری کے حوالے سے یا قانون کی تعلیم کے حوالے سے بھی ایک ہے سلسلہ؟ تو میرا بیک گراؤنڈ کچھ اس طریقے سے ہے. میں نے وکالت کی تھی پہلے. تو اپنا 4 سال میں نے کمپیوٹر سائنس کیا. میں اس بات کو بہت فخر کے ساتھ بھی کہتا ہوں کہ میں نے کیٹ سے ہی اپنا کمپیوٹر سائنس کے اندر بیچلرس کیا. پھر میں نے انگلینڈ سے اپنی ٹریننگ اور ڈگری کی تھی، اور پھر اس کے بعد میں پاکستان میں آج 6 سال ہو گئے تو پریکٹس کر رہا ہوں. اور میرا یہ بہت ذاتی جو میری رائے ہے وہ یہ کہ ابھی ہمیں اس ٹائم پہ جتنے کوالیفائڈ لائرس کی ضرورت ہے وہ بہت عام ہو گئی ہے بات ہے، اور ہمیں اشد ضرورت ہے ابھی لائرس کی، اچھے لائرس کی ضرورت ہے اچھی ٹریننگ کے اوپر. تو یہاں پہ میری ایک میں پرو چانسلر کی بھی پوزیشن آکوپائی کرتا ہوں، ساتھ ساتھ جو ہماری پاکستان ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی آرگنائزیشن ہے اس کا جنرل سیکرٹری بھی ہوں. اور اب ہم ورکنگ اپنی کر رہے ہیں کہ ڈفرینٹ پروگرامز ڈفرینٹ فیکلٹیز لانچ کرنے کے لیے، جس کے اندر ناٹ امیجیٹلی بٹ یس فیکلٹی آف لا اینڈ کرمنالوجی کو ہم انٹروڈیوس کرائیں گے. اچھا، کرمنالوجی پرائیویٹ سیکٹر میں شاید پرائیویٹ سیکٹر میں نہ ہو لیکن اسٹیٹ لیول پہ ضرورت ہے. تو ہم اسٹیٹ کی اور پرائیویٹلی جو ڈیمانڈ ہے ہر طرح سے ہم اس کو فلفل کرنا چاہیں گے. اچھا، حالیہ بجٹ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے دیکھا ہوگا بجٹ، اور ہمیشہ یہ رہا ہے کہ تعلیم اور صحت کے حوالے سے جو بجٹ مختص کیا جاتا ہے وہ سمجھ لیں کہ ان کے منہ میں زیرے والی بات ہے. جی، تو آپ کے ذہن میں کیا ہے، کیسا ہونا چاہیے تھا؟ ظاہر ہے پرپوزل جاتے ہیں ہر سال میں جو دیکھتے آ رہا ہوں، جو ٹرینڈ آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ بجٹ اتنا ڈکریز کر دیا ہے اور پرائیویٹ سیکٹرز کے لیے بیسکلی آپریٹ کرنا اور مشکل کر دیا ہے. تو ہمارے پاس تو بچے آتے ہیں جن کے پاس شاید سیمسٹر کی فیس پوری دینے کی صلاحیت بھی نہ ہو. پیرنٹس ہمارے پاس کنسرنڈ آتے ہیں کہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کس طرح سے چلیں. میری صرف اپیل یہ ہوگی ٹو دا گورنمنٹ ایز ویل آن دس کہ پرائیویٹ سیکٹر ہے پرائیویٹ سیکٹر، لیکن ہم سب کا جو ایک آبجیکٹیو ہے وہ نیشن وائڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے نا. تو ہم کہیں پہ بھی کسی کو بھی پیچھے نہ چھوڑیں، تاکہ یہ جتنا ہم ایجوکیشن میں انویسٹ کریں گے اور کوالٹی ایجوکیشن میں انویسٹ کریں گے اتنا ہی بہتر ہے. اگزامپل لیتے ہیں نا، ییل یونیورسٹی جو ہے یو ایس کی ون آف دا بگیسٹ یونیورسٹیز، ہارورڈ یا ییل ہو گیا، ییل کا انڈاؤمنٹ فنڈ کراچی کی اکانومی سے زیادہ بڑا ہے. وائی از دیٹ؟ کیونکہ وہاں پہ پرائیویٹ ڈونرز ہوں، ان کی اپنی فیڈرل پالیسی ہو، اسٹیٹ پالیسی ہو، اس چیز کو ریکگنائز کرتی ہے کہ دے نیڈ کوالٹی اسٹوڈنٹس. ہم کوالٹی اسٹوڈنٹس پروڈیوس کرنے کی صلاحیت تو رکھتے ہیں، لیکن جو اس کے پیچھے ریسورسز چاہیے وہ نہیں ہم رکھ سکتے. اب فیکلٹی ہو، اگر ایک پی ایچ ڈی ہے ایک بندہ اور اس کو آپ صحیح ٹائم پہ اس کی تنخواہ نہ دیں، وہ اپنا گھر کیسے چلائے گا؟ اس کا تو مورال ہی ڈاؤن ہوگا. تو یہاں پہ میری ذرا اپیل ہوگی ٹو ایوری پروونس، ٹو دا فیڈریشن آف پاکستان، ٹو دا آنریبل پرائم منسٹر آف پاکستان، کہ بجٹ ایجوکیشن کا کچھ نہ کچھ کر کے ہم انکریز ضرور کریں اور پرائیویٹ سیکٹر کو انکلوسیو بنائیں، ان کو اکیلا نہ چھوڑیں. بہت شکریہ بیرسٹر شہیر حسن صاحب. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آفٹر 14 اگست آپ کے ساتھ ایک طویل نشست کا ہم سلسلہ رکھیں، کیونکہ آپ کا جو ویژن ہے ماشاءاللہ، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ نوجوان ہیں، اور ظاہر ہے کہ پاکستان کا مستقبل ہی نوجوان ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ ایک بہت بڑی شرح جو ہے یا پرسنٹیج جو ہے وہ یوتھ پہ مشتمل ہے پاکستان کی. تھینک یو.